गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। वेलकम बैक टू माय चैनल। लास्ट में हमने बात की थी कि जो पार्टनरशिप फर्म है उसको रजिस्टर कराने का क्या पूरा प्रोसेस होता है। आज हम बात करेंगे रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म जो होती है उसके कौन कौन से बेनिफिट्स होते हैं, जिसके लिए यू डेफिनेटली गेट कन्विंस्ड कि आपको रजिस्ट्रेशन करानी चाहिए अपने पार्टनरशिप बिजनेस की, बिकॉज यू गोइंग टू गेट अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स। स्टार्ट करें हम। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्म्स को, पार्टनरशिप फर्म को क्या क्या बेनिफिट होता है। सबसे पहले आपको लीगल रिकॉग्निशन मिल जाती है। लीगल रिकॉग्निशन में ये चीज़ होती है, फर्म्स जो है वो लीगली लॉ जो है फर्म्स को रिकॉग्नाइज करता है, जिससे कल अगर ऐसी कोई बात होती है तो आपको लीगल प्रोटेक्शन मिलती है, आपके राइट्स जो है वो प्रोटेक्टेड हो जाते हैं। कल कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आपको जो है वो उससे, उस डिस्प्यूट से, उन क्योस से, उन इश्यूज से जो है आपके लिए बचना, उनसे निकलना, उनको रिजॉल्व करना आपके लिए बहुत ईजी होगा। द नेक्स्ट पॉइंट इज़ एक्सपेंशन। एक्सपेंशन में ये चीज़ होती है कि रजिस्टर्ड जो पार्टनरशिप बिजनेसेस होते हैं ना, उनको एक्सपेंड करना, लोन्स लेना, फाइनेंसिंग लेना, गवर्नमेंट ग्रांट्स लेना बहुत इजी होता है। उन बिजनेस को एक्सपेंड करना बहुत इजी होता है, बिकॉज हर किसी का आपके ऊपर ट्रस्ट जो है वो इंक्रीज़ कर जाता है। आप फ्रॉड कर जाएंगे, आप कोई प्रॉब्लम कर जाएंगे एंड ऑल, डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे, इस तरह का जो इश्यूज़ होते हैं, इस तरह के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, वो लोगों के जहन से वाइप आउट हो जाते हैं जब आप रजिस्टर्ड बिजनेस बन जाते हैं। नेक्स्ट इज़ क्रेडिबिलिटी। जब आप रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं, डेफिनेटली यू आर बीइंग अ क्रेडिबल बिजनेस अपने क्लाइंट्स के लिए, सप्लायर्स के लिए, और जो पोटेंशियल इन्वेस्टर्स होते हैं उन सब के लिए भी। तो ये आपके बिज़नेस के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, आप बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं, बूम कर सकते हैं। नेक्स्ट इज़ कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी में ये चीज़ होती है कि आप रजिस्ट्रेशन के साथ अपने बिज़नेस को जो है, अपनी ट्रांजैक्शंस को, अपने ऑपरेशंस को बहुत इजीली कंटिन्यू कर सकते हैं, स्मूथली काम कर सकते हैं। अगर इन केस कोई न्यू पार्टनर आता है या कोई जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है वो बिज़नेस से चला भी जाता है, तो भी आपके ऊपर कोई ऐसी ऐसी इन्फोर्समेंट नहीं होती। अगर कुछ मैक्सिमम पार्टनर्स अग्री करते हैं कि बिज़नेस चलाना चाहते हैं बिकॉज इट्स बीइंग प्रॉफिटेबल चल रहा है बिज़नेस, हम चलाना चाहते हैं, तो फिर आपको पार्टनरशिप रजिस्टर्ड अगर होती है आपकी फर्म, तो आपको ये फ़ायदा हो जाता है कि आप इसको इजीली कंटिन्यू कर सकते हैं, बिकॉज एवरीथिंग इज़ स्ट्रक्चर्ड, सब कुछ प्रॉपर कंप्लायंस होता है रूल्स लॉज के हिसाब से, तो फिर आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं, आप इनको लेके चल सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे पार्टनर्स के लिए क्या क्या फ़ायदा होता है। सबसे पहली चीज़ तो ये होती है लाइबिलिटी। ज़्यादातर पार्टनरशिप बिजनेस में आपकी जो लाइबिलिटी होती है वो ज़्यादातर अनलिमिटेड ही होती है, ज़्यादातर ऐसे ही होता है। लेकिन जब आपकी फर्म जो है वो रजिस्टर हो जाती है तो एक सर्टन लिमिट के बाद आपकी जो लाइबिलिटी होती है वो लिमिटेड हो जाती है। उसके बाद आप बहुत ज़्यादा जो है वो अनलिमिटेड लाइबिलिटी आपको, आपके लिए थ्रेट नहीं रहती है। आपको लॉ जो है वो इस तरीके से आपको प्रोटेक्शन दे देता है, ये चीज़ होती है। नेक्स्ट है प्रॉफिट शेयरिंग। प्रॉफिट शेयरिंग में ये होता है कि जब एवरीथिंग इज़ डॉक्यूमेंटेड, सब कुछ डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर हुई है, स्ट्रक्चर्ड है, जब किसी भी बिज़नेस की मैनेजमेंट और जो उसकी रेगुलेटरी बॉडीज़ होती हैं वो प्रॉपर बनी हुई होती हैं, सब कुछ प्रॉपर तरीके से हो रहा था, रूल्स को, लॉज को कंप्लाई बाय किया जा रहा होता है, तो फिर बहुत सारे एरर्स, प्रॉब्लम्स, क्योस, इश्यूज, डिस्प्यूट्स, कन्फ्लिक्ट्स, ये मैक्सिमम इरेज हो जाते हैं। अगर कोई हो भी तो आप लीगली प्रॉपर तरीके से चल के, प्रॉपर रूल्स को फॉलो करके आप उसको जो है वो हल कर सकते हैं। तो फिर जो भी प्रॉफिट शेयरिंग की रेशो होती है, सॉरी, वो इजीली जो है आप उसको फॉलो अप कर सकते हैं। कोई डिस्प्यूट भी होगा तो भी वो रिजॉल्व हो जाएगा। आपकी जो रेशो आपस में डिसाइडेड हुई है प्रॉफिट लॉस शेयरिंग की, वो क्लियर हो जाती है, उसमें कोई इशू नहीं रह जाता। नेक्स्ट इज टैक्स बेनिफिट। अगर आप एक रजिस्टर्ड फर्म है तो डेफिनेटली टैक्स डिडक्शंस होती हैं और टैक्स रिबेट्स होती हैं, और भी बहुत सारे टैक्स बेनिफिट्स होते हैं जो गवर्नमेंट आपको देती है, तो आप बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। वो रजिस्टर्ड बिजनेसेस के लिए ही होते हैं। नेक्स्ट है कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन। कैपिटल कंट्रीब्यूशन में ये होता है कि पार्टनर्स अगर चाहें, उनको लगे कि बिज़नेस में मज़ीद कैपिटल इंजेक्ट किया जा सकता है बिज़नेस को ग्रो करने के लिए, तो आप मज़ीद कैपिटल इंजेक्ट कर सकते हैं। इससे आपके बिज़नेस पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपका जो स्ट्रक्चर होगा उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जो आपकी प्रॉफिट लॉस शेयरिंग होगी वो क्लियर कट रहेगी, आपकी जो कैपिटल कंट्रीब्यूशन की जो शेयरिंग होगी, किस पार्टनर ने कितनी की है, वो भी क्लियर रहेगी। जो पूरा जो सिस्टम है, ऑपरेशंस वगैरह, ये सब कुछ है, ये ना तो रिजिड होगा, ना इसमें कोई प्रॉब्लम आएगी, ना रेजोल्यूशन या फिर डिफ़ॉल्ट होने की कोई ऐसी नौबत आएगी, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ऐसा कोई रिस्क आपकी बिज़नेस को फेस नहीं करना पड़ेगा।
بیکاز پارٹنرشپ بزنس جتنا ہم پڑھتے ہیں اس سے زیادہ سینسٹیو ہوتا ہے، بہت سینسٹیو ہوتا ہے، بہت سارے پوائنٹس پہ فوراً سے پارٹنرشپ ڈیزالو ہو جاتی ہے، چاہے کچھ پارٹنرز ایسے ہوں جو کہ نہیں چاہ رہے ہوں ڈیزالو کرنا، یا پھر سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اتنا وہ آپ کے لیے ایسے ہو جاتا ہے کہ بہت زیادہ لاس میں چل جانے والی بات ہو جاتی ہے، تو یہ بہت رسکی ہو جاتا ہے موسٹ آف دا ٹائمس۔ نیکسٹ از لیگل ریکورس۔ لیگل ریکورس کا یہ مطلب ہوتا ہے آپ کو لیگل پروٹیکشن ہے، تھرڈ پارٹی کو سو کرنا ہے، اپنے آپس میں پارٹنرز کو سو کرنا ہے، آپ کو لیگل پروٹیکشن ہوتی ہے کیونکہ آپ کے رائٹس لیگلی ریکگنائزڈ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہم بات کریں گے مسلینیس، مطلب اور بھی دوسرے کون کون سے بینیفٹس آپ کو ملتے ہیں جب آپ سوری رجسٹرڈ ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو گورنمنٹ ٹینڈرز کے لیے آپ نے اپلائی کرنا ہے، تو آپ کے لیے آپ کا بزنس رجسٹرڈ ہونا چاہیے، ادروائز یو کانٹ اپلائی۔ اور آپ کے چانسز سم ٹائمز یہ ایسی لائبلٹی نہیں ہوتی، ایسا کلوز نہیں ہوتا کہ آپ اپلائی نہیں کر سکتے، لیکن آپ کے چانسز انکریز کر جاتے ہیں اگر آپ رجسٹرڈ فارم ہوں گے۔ نیکسٹ از جو ہے وہ ہوتی ہے فلیکسیبلٹی۔ فلیکسیبلٹی میں یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ جب پارٹنرشپ بزنس کو رجسٹر کرا دیتے ہیں اس کے بعد بھی آپ کے آپریشنز ایوری تھنگ سب کچھ ویسے ہی اسموتھلی چلتا رہتا ہے جیسے پہلے اسموتھلی چل رہا تھا، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی۔ سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کارپوریشنز میں بہت ساری ریجڈنس آ جاتی ہے، ان کے سسٹم اسٹرکچر بہت کچھ ریجڈ ہو جاتے ہیں۔ پارٹنرشپ بزنس میں ایسا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا رجسٹریشن کا۔ کارپوریشنز میں تو ضروری ہے نا رجسٹریشن کرانا، لیکن پارٹنرشپ بزنس آپ رجسٹر کرائیں تو آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اگر آپ کرا بھی رہے ہیں تو آپ کے لیے پرابلم نہیں ہوتی، ویسے ہی سب کچھ اسموتھ چلے گا جیسے پہلے اسموتھ چل رہا تھا۔ کدھر تھے ہم؟ یہ ہے نیکسٹ بینکنگ فیسلٹی۔ اگر آپ کی فرم رجسٹرڈ ہے، آپ اپنے فرم کے نام سے اپنے بزنس کے نام سے اکاؤنٹ اوپن کریں گے تو آپ کو بینک سے بہت ساری فیسلٹیز ملیں گی، بیکاز آپ کا بزنس ہے تو وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، لونز کی بھی فیسلٹی ہوتی ہے اور بہت ساری فیس ڈیڈکشنز دس اینڈ دیٹ، وہ بھی جو ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ سے آپ کے بینک جو ہے وہ آپ کو نہیں جو ہے وہ لائبل کریں گے کہ آپ وہ سب فیس ادا کریں، بیکاز یہ چیز ہوتی ہے کہ بزنسز گرو کریں گے تو آپ لانگ ٹرم کے لیے بینکس کے پاس رہیں گے تو بینکس ڈیفینیٹلی آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، یہ چیز ہوتی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ از ریکارڈ کیپنگ، ریکارڈ کیپنگ کمپلائنس۔ ایک دفعہ جب آپ کا بزنس رجسٹرڈ ہو جاتا ہے تو آپ لائبل ہیں کہ آپ نے سارے ریکارڈس کو، ساری ٹرانزیکشنز کو، ہر چیز کو پراپرلی ریکارڈ کرنا ہے، ڈاکیومنٹیشن پراپر رکھنی ہے۔ اس وقت کے لیے یو فیل کہ یہ آپ کی ایک بہت بڑی لائبلٹی ہے، رسپانسبلٹی ہے، دس اینڈ دیٹ، لیکن یہ فار لانگ ٹرم اور ہمیشہ آپ کے لیے بہت زیادہ ایزی ہے، بیکاز بہت سارے ایسے پوائنٹس ہوں گے جو مس ہو جائیں گے، فراڈز ہونے کے چانسز ہوں گے، لیکن اگر ہر چیز اچھے طریقے سے ریکارڈڈ ہوگی تو آپ بہت سارے ایشوز سے، کیوس سے، ڈسپیوٹس وغیرہ سے، کنفلکٹ سے بچ جائیں گے۔ آپ کی ریکارڈ کیپنگ پراپر ہونی چاہیے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، یہ چیز ہوتی ہے۔ اور جو پوٹینشیل انویسٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے تو بہت فائدہ ہوتا ہے، کریڈیٹرز وغیرہ ایوری تھنگ، یہ چیزیں آپ کو بہت فائدہ دیتی ہیں۔ نیکسٹ از پرپیچول سکسیشن۔ پرپیچول سکسیشن میں یہ چیز ہوتی ہے آپ کی فرم رجسٹر ہوگی، آپ کا بزنس رجسٹر ہو گیا، آپ ٹرسٹ وردی ہو جاتے ہیں، کریڈیبلٹی ہو جاتے ہیں پبلک کی نظر میں، کریڈیٹرز کی، انویسٹرز، ایوری بڈی، کلائنٹ، سپلائرز، سب کی نظر میں آپ بہت زیادہ کریڈیبل ہو جاتے ہیں۔ پھر اگر کوئی پارٹنر انٹروڈیوس ہونا چاہتا ہے بزنس میں یا کوئی چھوڑ کے جانا چاہتا ہے تو بھی ایسی کوئی رسک نہیں ہوتا، کوئی پرابلم نہیں ہوتی، کوئی ایسا ایشو آپ کو نہیں لگتا، کوئی ایسا تھریٹ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے وہ بزنس کو کنٹینیو نہیں کر سکتے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ جیسے کمپنیز کی پرپیچول سکسیشن ہوتی ہے، لانگ ٹرم ان کی لائف ہوتی ہے، پارٹنرشپ بزنس کی بھی لائف جو ہے وہ گرو کر جاتی ہے اگر وہ اپنے آپ کو رجسٹرڈ فرم بنا لیں تو، یہ چیز ہوتی ہے۔ یہ تھے سارے پوائنٹس کے کیا کیا بینیفٹ ہوتا ہے اگر آپ اپنے رجسٹریشن فارم کو جو ہے وہ اگر آپ اپنی پارٹنرشپ فرم کو رجسٹر کراتے ہیں۔ اٹس اے ویری امپورٹنٹ لیکچر، جب بھی آپ کو آف کورس 20 مارکس کا 40 مارکس کا اس طرح سے جو ہے وہ آپ کا کوشچن آتا ہے ایگزام میں، اگر آپ کو یہ چیزیں پتہ ہوں گی تو آپ اپنے جو رائٹنگ کو اسپیڈ اپ کر سکتے ہیں، آپ اس میں مٹیریل ایڈ اپ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت جینون سارا کا سارا مٹیریل ہے، تو جب آپ اس کانٹینٹ کو اس میں ایڈ اپ کریں گے تو آپ کو زیادہ مارکس ملیں گے، بیکاز ریپیٹیشن شوڈ ناٹ بی دیئر ان یور آنسرس، چاہے آپ کلاس ٹیسٹ دے رہے ہیں، چاہے آپ ایگزام دے رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، یہ چیز ہوتی ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، آپ نے اس کو ضرور فالو اپ کرنا ہے۔ کوئی کیوری ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں۔ تھینک یو۔